बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइबर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। और आज के वीकेंड है तो यकीनन आपके सुबह आपकी फ़ैमिली के साथ होगी, तो फ़ैमिली को टाइम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आज आपके दिन को मज़ीद इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए हम मौजूद हैं बहुत ही अहम मौजू के साथ, यकीनन जिस पर डिस्कशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है नाज़रीन। और हम हमेशा कोशिश करते हैं कि हम उन मौज़ूआत को लेकर जो हमारी ज़िंदगी से रिलेट करते हैं, जो हमारी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स है जिनका हमें सामना करना पड़ रहा है, उनको डिस्कस किया जाए और उनके सलूशंस की जानिब बढ़ा जाए। नाज़रीन, आज का भी हमारा जो मौजू है बहुत ही अहमियत रखता है, क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं रियासती कवानीन की और मुआशरे की ज़िम्मेदारियों की। नाज़रीन, अगर हम अपने मुआशरे की या मुल्क की तामीर व तरक्की की बात करते हैं तो यकीनन हर मुल्क जो है वो तभी कामयाब होता है जब कौम का हर फ़र्द अपने ज़िम्मेदारियों को समझने की कोशिश करता है और बर वक्त उनको अदा भी करता है। और वही मुल्क जो है तरक्की याफ्ता भी होते हैं जो बर वक्त अपनी ज़िम्मेदारियों को समझते हैं, कानून का एहतराम करते हैं, कानून की पासदारी करते हैं। लेकिन जब हम दौर हाज़िर की नाज़रीन सिचुएशन देखते हैं तो बहुत ही डिसअपॉइंट हो जाते हैं कि किस तरह से हम एक कामयाबी का जो सपना देखते हैं वो कैसे हम पूरा कर पाएँ। क्योंकि हर इंसान जो है वो बातें करने में तो माहिर है, लेकिन अपनी जब बात आती है, उस पर अमल करने की बात आती है, अपनी ज़िम्मेदारियों को समझने की बात आती है, वहाँ कहीं ना कहीं लापरवाही जो है वो हमें देखने को मिलती है। तो इस लापरवाही का ख़ात्मा किस तरह से किया जाए, मुआशरे में रहने वाला हर फ़र्द जो है वो अपनी ज़िम्मेदारी को किस तरह समझा जाए, किस तरह से उसके अंदर शऊर बेदार किया जाए ताकि ये मुआशरा खुशहाल होगा, ये मुल्क खुशहाल होगा, तो यकीनन हमारी ज़िंदगी भी खुशहाल होगी। लेकिन हम अगर रियासत की बात करते हैं, हुक्मरानों की बात करते हैं, हुकूमत की बात करते हैं, बहुत जल्दी ये एक ब्लेमिंग सिलसिला जो है वो हमें देखने को मिलता है। तो नाज़रीन, अगर ये इल्ज़ामात देने की बजाय हम उन चीज़ों को समझना शुरू कर दें और अपनी राय का इजहार करना शुरू कर दें, अपनी ज़िम्मेदारियों को बीच में ऐड करना शुरू कर दें, तो यकीनन ये जो उतार चढ़ाव, ये जो प्रॉब्लम्स हैं, इसका ख़ात्मा हो सकता है। तो आज अपने पैनल से हम डिस्कस करेंगे किस तरह से हम अपनी ज़िम्मेदारियों को समझें, किस तरह से ये जो मुआशरे के अंदर हर इंसान के अंदर ये जो ढेर सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है, उसके सॉल्यूशंस हम किस तरह से निकाल सकते हैं। तो आज डिस्कस करेंगे। मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, जल्दी से उनकी जानिब बढ़ते हैं, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि जल्दी से इस अहम मौजू पर डिस्कशन का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए, हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में हमें ज्वाइन भी करती हैं जी माहिर कानून है आप सदफ अली साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया सदफ। उनके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं जी आप कॉलम नगार हैं मोहम्मद ज़ेब खान साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहेंगे आपको। बहुत शुक्रिया मोहम्मद ज़ेब खान साहब। उनके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं जी आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, डिफरेंट चैनल्स पे आप उनको देखते हैं, उनकी राय भी सुनते हैं। आज उन्होंने हमें ज्वाइन किया जी अरूज रज़ा साहिब। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहेंगे अरूज। बहुत शुक्रिया वक्त देने का। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर। ज्वाइन किया। नाज़रीन, आज के इस अहम मौजू पे आप हमें ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल के लिए ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे मेहमानों से बात करना चाहते हो, लाइव कॉल के लिए ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। जी सदफ साहब, आपसे आगाज़ करते हैं, क्या कहती हैं आज के टॉपिक के हवाले से रियासती कवानीन होते कौन कौन से, ज़रा ये हमारे नाज़रीन को आगाह कर दे। पहले देखिए मैं सबसे पहले तो आपने टॉपिक बड़ा ज़बरदस्त, ये क्रेडिट सच टीवी और हमारी टीम को जाता है। जी बिल्कुल। सबसे बड़ी बात ये है कि हम जो है ना, या हमारे यहाँ पे दो कैटेगरीज लोगों की पाई जाती हैं, जिनको या तो कानून का बहुत ज़्यादा पता होता है जो उनको नहीं पता होना चाहिए, या बिल्कुल नहीं पता। बेसिकली हमें जो हमारे कवानीन जो डील करते हैं, सबसे पहले हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान 1973, जिसके तहत बेसिकली हमें हमारे फंडामेंटल राइट्स मिल रहे हैं, आर्टिकल 8 to 28। ठीक है, ये हमें बेसिक हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, जिसके तहत ये सारी चीज़ें हम एक आम शहरी को जो सारे राइट्स हैं, राइट टू एजुकेशन, राइट ऑफ मूवमेंट, राइट टू स्पीच, राइट टू ज्वाइन एनी पार्टी, एट्सेट्रा एट्सेट्रा, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा और भी बहुत से लॉज हैं जो गवर्न कर रहे हैं। जैसे अगर आप पीनल साइड पे चले जाएं तो PPC है 1860 का, ताज़ीरात पाकिस्तान के नाम से बड़ा मशहूर है। और
इसके अलावा सिविल लॉज हैं, फैमिली लॉज हैं, बहुत सारे लॉज हैं जो ये मतलब हर स्पेसिफिकली मुख्तलिफ चीज़ों को डील कर रहे हैं. अगर फैमिली मैटर्स हैं तो फैमिली को डील कर रहे हैं, सर्विस मैटर्स हैं तो सर्विस को डील, लेकिन बेसिकली जो हमारा बेसिक है जो एक आम शहरियों को जीने का हक देता है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है 1970. सही, ठीक हो गया जी. मोहम्मद ज़ेब खान साहब, आप क्या कहेंगे हमारे आज के मौजू के हवाले से? जनरल सी राय, उसके बाद फिर डिटेल की डिस्कशन जो है उसको आगे बढ़ाएंगे. ओके, थैंक यू. मैं पहले तो ये बता दूं कि जी लाज बनते क्यों हैं, मतलब इसकी क्या ज़रूरत है. ठीक है. देखिए, एक स्टेट है और एक सोसाइटी है जी. अगर सिचुएशन ऐसा बने कि जिसमें स्टेटलेस सोसाइटी हो जी, जिसका मतलब ये है कि सोसाइटी है लेकिन स्टेट नहीं है, तो उसमें आप खुद इमेजिन करें कि कितना कियास होगा और कितने जो है मसले होंगे. किसी की आबरू और जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के बहुत बड़े मसले होंगे. जिसको कहते हैं कि माइट इज़ राइट वाला सिचुएशन होगा. तो स्टेटलेस सोसाइटी भी सरवाइव नहीं कर सकता. सही. अच्छा, इसी तरह सोसाइटी लेस स्टेट. ठीक है. अब अगर स्टेट इतना पावरफुल हो जाए जी. कि उसमें सोसाइटी न रहे, सोसाइटी एक उस पर उनको सोसाइटी को जो उनकी ज़रूरी फ्रीडम है और उनकी राइट्स है वो प्रोटेक्टेड ना हो, और वो सोसाइटी में फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन और फ्रीडम ऑफ थॉट ये चीज़ें न रहे, तो फिर वो स्टेट इस तरह वो जो कहते हैं ना कि बिग ब्रदर इज़ वाचिंग यू, इतने ज़्यादा लॉज है, इतने ज़्यादा उनके हर चीज़ पर नज़र है, तो फिर वो सोसाइटी भी और स्टेट भी सरवाइव नहीं कर सकता. आप हम इसका एग्जांपल भी दे सकते हैं कि बहुत सारे ममालिक आजकल भी है जो सर्विलेंस और लॉज और इतने, तो दोनों में ना बैलेंस करना ज़रूरी है कि स्टेट भी बहुत पावरफुल ना हो और सोसाइटी भी ज़्यादा जो है आज़ाद और वो ना हो. तो देयर मस्ट बी सम बैलेंस बिटवीन द टू, द स्टेट एंड सोसाइटी, सो दैट दे वर्क टुगेदर इन हार्मनी. तो इससे फिर तरक्की होगी, इससे फिर जो है सबका चेक एंड बैलेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. साहब, आपकी जानिब बातें ब्रेक पे जाने से पहले आपकी भी राय जानना ज़रूरी है जी, क्या कहेंगे? थैंक यू वेरी मच फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर हैविंग मी हियर. यू वेलकम. और टॉपिक इज़ ऑफ कोर्स वेरी पर्टिनेंट. मुझे लगता है कि इसके ऊपर बार बार बात होनी चाहिए. Exactly. हम लोग भी मीडिया पे यही काम कर रहे होते हैं, यही बात कर रहे होते हैं, बट हम लोग ये नहीं अभी तक एक्सेप्ट कर पाए कि जब तक इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज और ये जो हमारे सोशल इकोनॉमी है इसको जब तक इक्वली हम ट्रीट नहीं करेंगे तब तक ये बैलेंस क्रिएट नहीं हो सकता. ऐसे ही है. एक बात. और दूसरी बात ये कि हमारे जिनसे हमें एक्सपेक्टेशंस हैं, पॉलिसी मेकर्स, लेजिस्लेटर्स, हम सारा ब्लेम उनके ऊपर डाल देते हैं कि सारी गलती इनकी है. भाई कुछ एक्सेप्ट करें कि इंडिविजुअली आप भी जिम्मेदार हैं. तो मैं ये समझती हूँ कि आपके पास लॉ, जैसे प्रोफेसर साहब फरमा रहे थे, ऑलरेडी मौजूद है. आपके पास कानून नाफिज करने वाले इदारे भी मौजूद हैं, सब हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आप हम क्या कर रहे हैं, इस पे अरूज हम डिस्कशन करेंगे. ब्रेक की जाने बढ़ना, यहीं से ब्रेक के बाद हम कंटिन्यू करेंगे. नाज़रीन, हमारे साथ फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद. वेलकम बैक नाज़रीन. सर्च पर एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुश आमदीद. हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि रियासती कवानीन और मुआशरे की ज़िम्मेदारी. यकीनन नाज़रीन, अगर हम अपने मुआशरे को, अपने मुल्क को तरक्की याफ्ता करना चाहते हैं तो मुआशरे के, कौम के हर फ़र्द को अपनी ज़िम्मेदारियों को समझना होगा और उस पर अमल भी करना होगा. आज के मौजूद पर आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं लाइव कॉल के जरिए. नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं. जी अरूज साहब, आपकी जानिब बातें हैं. ब्रेक पर जाने से पहले आप ही से डिस्कशन का सिलसिला जारी था कि कौमें या मुल्क वही तरक्की करते हैं जहाँ बराबर के उनको हकूक़ दिए जाते हैं. कंटिन्यू कीजिए. देखें, जहाँ पे बराबरी की सतह पर वसाइल की तकसीम नहीं होगी,
یا حقوق و فرائض نہیں سمجھے جائیں گے یا ادا نہیں کیے جائیں گے وہاں پہ سوسائٹی میں یہ جو غیر متوازن سچویشن ہے یہ آتی رہے گی. اور جو ہی آپ یہ دیکھیں گے کہ کوئی ایک خاص طبقہ جو ہے وہ توازن کو خراب کر رہا ہے اور ایک طبقہ جو ہے اس سے بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے تو وہاں سے پھر ریزسٹنس اٹھے گی. ہماری قوم میں ہے تو بہت ریزیلینٹ، لیکن یہ ہے کہ اب ان کے بھی کہتے ہیں کہ صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. تو اب کہیں پہ وہ دیکھتے ہیں نا کہ ان سے زیادہ اچھا کسی کو مل رہا ہے تو وہ چیخنا چلانا شروع کر دیتے ہیں. ایک اور چیز ہے ہماری سوسائٹی میں انٹالرنس بہت زیادہ آ گئی ہے. تو بغیر سوچے ریئلائز کیے کہ ہو سکتا ہے اس شخص نے یا اس پرسن نے ہم سے بہت زیادہ اچھی محنت کی ہے، زیادہ کام کیا ہے تو آج اس مقام پہ ہے. تو اور ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں، ہم 2 بجے سو کے اٹھ رہے ہیں، 4 بجے آفس جا رہے ہیں، آفس سے کالز آ رہی ہیں نہیں لے رہے ہیں، ہم کام نہیں کر رہے. تو پھر مجھے یہ بتائیں پھر ہمیں چیخنے چلانے کا حق نہیں ہے. بالکل جب آپ محنت نہیں کرتے تو آپ کو کسی کے اوپر تنقید کا بھی حق نہیں ہے. اور یہی چیز اداروں کے اوپر آتی ہے کہ ہر ادارہ اپنی ذمہ داری دوسرے کے اوپر ڈال دیتا ہے. یہ اس کی ذمہ داری تھی، یہ میری ذمہ داری نہیں تھی. بالکل ایسے. تو یہی لوگ ہیں نا جو اداروں میں بھی کام کر رہے ہیں، اپنے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے نہ سننا چاہتے ہیں، لیکن دوسروں کو پوائنٹ آؤٹ ضرور کر رہے ہیں. تو یہی چیز جو میں ابھی ہائی لائٹ کر رہی ہوں کہ یہ ہم لوگ ایز نیشن اس طرح کے لوگ بن چکے ہیں اور یہی لوگ مختلف اداروں میں کام کر رہے ہیں. اور جب تمام اداروں میں ایسے ہی لوگ کام کریں گے تو وہاں پہ جا کے یہ جو ان کی ایک ہیبیچول ایک روٹین ہے کہ الزام دوسرے پہ ڈالنا ہے، وہ اداروں میں بھی جا کے یہی کام کرتے ہیں. یہ تو پولیس کا کام تھا، پولیس والے کہتے ہیں یہ ایف آئی اے کا کام تھا، ایف آئی اے کہے گی نہیں یہ موقع پر موجود جو پولیس اسٹیشن ہے تھانہ یہ اس کا کام تھا. اب کورٹ میں آپ چلے جائیں، اپنے کام سے جان چھڑا رہے ہیں یا ہر کوئی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے. اگر ذمہ داری کا تعین اسی وقت کر لیا جائے جہاں پہ اس چیز کی نشاندہی ہو گئی ہے، وہی شخص جو موقع پہ کھڑا ہے اگر وہ یہ کہ یہ میری ذمہ داری تھی، میری وجہ سے کام خراب ہوا ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ آدھا کام وہیں پہ صحیح ہو جاتا ہے. لیکن ہم ذمہ داری نہیں لیتے. کورٹ میں چلے جائیں وہاں پہ وہ کیا کہتے ہیں کہ ہمارے پاکستان میں اب 3rd جنریشن بڑی ہوئی ہے نا جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے، تو کورٹس میں ابھی تک کیسز چل رہے ہیں. اگر ہم روز کے روز کیسز نہیں نپٹا سکتے اور پریورٹیز میں ہم صرف پولیٹیکل پارٹیز کے کیسز نپٹا رہے ہیں تو وہاں پہ پھر جو ایک وہ بیلنس ہے وہ سٹرائک نہیں ہو رہا. ایگزیکٹلی بھی چیزیں ڈسبیلنس ہوں گی. صدف صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، جس طرح سے عروج صاحبہ نے اشارہ کیا کہ ہر انسان جو ہے یا ہر ادارے کی ہم بات کریں وہ اپنی ذمہ داری دوسرے پہ ڈال رہے ہیں. جب ہم اپنی ذمہ داری نہیں سمجھیں، عام شہری یا ایک جو مخصوص ادارے ہیں جن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ چیزوں کو سمجھے اور ان کو حل کرنے کی کوشش کریں، اگر وہی اپنے ذمہ داری کو نہیں سمجھ رہے، بر وقت ادا نہیں کر رہے، دوسروں پہ ڈال رہے، تو کیسے ہمیں معاشرے کے ایک عام فرد ایک عام شہری سے یہ امید لگائیں کہ وہ ذمہ داری ادا کرے گا یا وہ بر وقت اس کو نبھائے گا؟ جی مہوش، بڑا اچھا کویسچن ہے. لیکن جیسے میں نے سٹارٹ میں انٹروڈکشن میں بات کی تھی کہ ہم اپنے کانسٹیٹیوشن کے حساب سے چلتے ہیں، تو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہی ہمیں 2 رولز بڑے اچھے دیتا ہے، سیپریشن آف پاورز اینڈ چیک اینڈ بیلنس. یہ ہمارے 3 جو ادارے ہیں، جوڈیشری، گورنمنٹ اینڈ لیجسلیچر، یہ انہی کے لیے ہیں کیونکہ یہی مین ہولڈ کر رہے ہیں. اگر یہ ایک تو آپ کی بات ہے کہ ہم نے کام کرنا ہی نہیں ہے، ہم اپنی رسپانسبلٹی نہیں ادا، اور ایک یہ ہے کہ آپ اپنی رسپانسبلٹی سے بڑھ کے دوسروں کے کام میں ٹانگ اڑا رہے ہیں. اگر یہ ادارے جو مین ادارے ہیں یہ اپنی یا تو بالکل کام کرنا نہیں یا پھر ایکسٹرا انوالو ہو جانا. بالکل ایسے ہی ہے. اب جیسے کچھ لیجسلیچر یعنی نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ جو ہے، ان کا کام جو ہے لیجسلیٹ کرنا ہے، قوانین بنانا ہے، اینڈ گورنمنٹ اس کو امپلیمنٹ کرنے کی پابند ہے. بالکل ایسے. جوڈیشری جو ہے وہ یہ دیکھے گی کہ کیا وہ اپنی حدود سے تجاوز تو نہیں کر رہے، وہ قانون کے مطابق چل رہا ہے یا نہیں چل رہا. ویسے تو وہ کسٹوڈین آف کانسٹیٹیوشن ہے جوڈیشری. یہ سب اپنی ڈومین اپنے دائرے میں چلیں گے، اس کے علاوہ نہیں چلیں گے. یہی چیز جب یہ آپ کی براڈر سینس ہے، اگر نیرور سینس میں آئے گا اس کو بھی آپ چیک اینڈ بیلنس میں لے کے چلیں گے ہر ادارے پہ. اور پھر انفرادی طور پہ ہر بندہ اپنے طور پہ اپنی رسپانسبلٹی ادا کرے گا، ایز پر لا چلے گا، تو وہ معاشرہ اسی وقت ایک آپ ٹریل پہ چلنا شروع ہو جائے گا. اگر آپ دوسروں کے معاملات میں زیادہ ٹانگ اڑائیں گے، ادارے دوسروں کے معاملات میں زیادہ ٹانگ اڑائیں گے، تو وہ ان کے کلیش سٹارٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر آپ انڈیویجولی بات کرتے ہیں
کہ آپ اپنے رائٹس پہ تو بڑی بات کرتے ہیں کہ یہ میرے رائٹس ہیں، لیکن جہاں پہ رائٹس کی بات ہوگی وہاں پہ آپ کی ڈیوٹیز بھی سٹارٹ ہو جائیں گی. ہمارے کانسٹیٹیوشن میں حقوق و فرائض ساتھ ساتھ چلتے ہیں. جی یہ میں آپ کو بڑی ایک ضروری بات بتا دوں کہ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں کہیں بھی کسی بھی جگہ پہ ڈیوٹیز کا ذکر نہیں کیا گیا، لیکن انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جہاں پہ آپ کے رائٹس ڈسکس ہو رہے ہیں وہیں پہ دوسرے کی وہی ڈیوٹیز بن جائیں گی. تو آپ نے یہ دونوں طرح سے چلے گا، تبھی آپ کا معاشرہ جو ہے بیلنس ہو کے چلے گا. دونوں چیزوں کو ہم نے ساتھ لے کر چلنا ہے کہ حقوق اور فرائض ساتھ ساتھ ہیں. جہاں پہ ہمارے حقوق ہیں وہاں پہ دوسروں کے لیے جو فرائض ہیں ان کو بھی ہم نے سر انجام دینا ہے. تو حقوق اور فرائض کو کس طرح سے سمجھا جائے حکومتی سطح پہ بھی بات کریں گے اور عام شہری ہونے کے ناطے بھی اس پہ بات کی جائے گی. لیکن وقت ہو جاتا ہے بریک کا، دیکھتے رہیں. سر سویرا ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ناظرین. سرچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ ریاستی قوانین اور معاشرے کی ذمہ داری. ناظرین ہر انسان کی، چاہے وہ حکومت ہے، ریاست ہے، قوم کا ہر فرد، ایک عام شہری، عام فرد ہونے کے ناطے بھی ہمیں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا ہے. جہاں ہم اپنی زندگی کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں وہیں پہ معاشرے کے بارے میں سوچیں، وہیں پہ اپنے ملک کی سلامتی کے لیے، اس کی خوشحالی کے لیے، اس کی ترقی کے لیے بھی ہمیں سوچنا ہے. وہ تبھی ہوگا جب ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں گے، ہمیں شعور ہوگا اور اس کو بر وقت ادا کرنے کی کوشش کریں گے. محمد زیب خان صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جس طرح بریک پہ جانے سے پہلے صدف صاحبہ نے ایک پوائنٹ کی طرف اشارہ کیا کہ حقوق و فرائض. ہم اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں، جب فرائض کی باری آتی ہے تو ہم بھول جاتے ہیں. حقوق و فرائض کو دونوں کو ساتھ لے کر چلیں گے، ان کو سمجھیں گے، بر وقت ادا کریں گے تو معاشرے میں آٹومیٹکلی خوشحالی آئے گی. میں اس میں یہ کہوں گا کہ دیکھ بعد لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید لاز جتنے اسٹرکٹ ہوں گے شاید وہ زیادہ افیکٹو ہوں گے، لیکن یہ ایک متھ ہے اور صدف اس کے ساتھ اگری بھی کرے گی کہ ایک لائر ہیں. اسٹرکٹنیس آف لاز جو ہے وہ اتنا میٹر نہیں کرتا جتنا کہ ان کی پریڈکٹیبلٹی جس کو کہتے ہیں کہ اچھا ان کی سرٹینٹی کہ یہ ہوگا تو یہ پنشمنٹ یا اس کا یہ کنسیکوینس آئے گا. ٹھیک ہے. تو یہ سیویریٹی آف پنشمنٹ از ناٹ ایز مچ امپورٹنٹ ایز دی پریڈکٹیبلٹی از. صحیح. اچھا دوسری بات اس میں یہ ہے کہ سوسائٹی میں لاز کا بہت بڑھ جانا یا ہر چیز کو ریگولیٹ کرنا، اس سے سوسائٹی میں وہ جو حقوق و فرائض والی بات ہے اس میں بیلنس بھی نہیں ہو سکتا. سوسائٹی بنیادی طور پر اس کو ہم کہتے ہیں دی مورل بیسز آف سوسائٹی. لاز سے زیادہ چیزیں جو ہے وہ آپ کی کلچر، نارمز اور جو رائٹ اینڈ رانگ کی جو ایک اس کے ایک ادراک اور شعور ہے سوسائٹی میں، وہ بہت امپورٹنٹ ہے. بالکل ایسے. اگر سوسائٹی میں رائٹ اینڈ رانگ کی وہ نہ ہو تو اس کے نتیجے میں لاز چاہے جتنے بھی زیادہ ہوں وہ فرق نہیں پڑتا. تو اس لیے لاز بناتے وقت اور اس کو امپلیمنٹ کرتے وقت گراؤنڈ ریئلٹیز کو، سوسائٹی کی کنڈیشنز کو، رسم و رواج کو اور سوسائٹل نارمز کو اور اپنے ایتھیکل ویلیوز کو اس کو پروموٹ کرنا ایجوکیشن کے ذریعے سے، سوشلائزیشن کے ذریعے سے، جس میں ریلیجیس لیڈرز کا، ٹیچرز کا، پیرنٹس کا سب کا رول ہے. تو پھر وہ ہم جو شعور ہے نا جو فرائض کی ہے اور آج کل سارے حقوق کے لائرز ہے رائٹس ہے اور ڈاکٹرز کی رائٹس ہے، ٹیچرز کی رائٹس ہے، لیکن وہ جو ڈیوٹیز اینڈ رسپانسبلٹیز ہے ان کا شعور بنیادی طور پر پیدا نہیں کیا جاتا. پیرنٹس نہیں پیدا کرتے، سوسائٹی پیدا نہیں کرتے. تو میرے خیال میں میڈیا کا اور پیرنٹس، ٹیچر، ریلیجیس لیڈرز اینڈ سول سوسائٹی کا سب کا اس میں رول ہے کہ سب سے پہلے ہم سٹیزن کو ان کی ڈیوٹیز کا اور ان کی ذمہ داریوں کا احساس دلائے، اس سے پہلے کہ ان کو حقوق کا
वो हो। हुकूक तो वैसे आहिस्ता आहिस्ता उनको राइट्स का पता चलता है। तो आजकल वो कहते हैं ना कि ये राइट्स की ज़्यादातर जंग है, कोई इसके लिए एहतजाज नहीं करता कि हमारी जिम्मेदारी यही है। कोई इसके लिए न टीचर्स ने, न पब्लिक सर्वेंट्स ने, न किसी ने इस पर एहतजाज किया कि देखिए हमारी ये जिम्मेदारियाँ हैं और हम इसके लिए तैयार हैं और इसको हम प्रमोट करना चाहते हैं। तो ये सोसाइटी इस वजह से फिर वो इम्बेलेंस हो जाती है। सो राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी शुड गो टुगेदर, और उनका एहसास भी और शऊर भी दोनों का सारे सोशलाइजेशन एजुकेशन प्रोसेस से वो डेवलप हो। और सिर्फ लाज हम बनाएं और वो किताबों तक महदूद हो या इंस्टीट्यूट्स तक, लेकिन उसका शऊर न हो और सोसाइटी में उसका जो मॉरल बेसिस है उसको हम प्रमोट न करें तो लाज रहेंगे, लॉज का फायदा नहीं इफेक्टिवनेस मेरा नहीं एग्जैक्टली। अरूर साहिबा, कवानीन मौजूद हों, किताबों की हद तक हों, कोई फ़ायदा नहीं है। मीडिया की इन्होंने बात की, मीडिया का एक बहुत अहम किरदार, अहम रोल है, क्या कहेंगे? पहले तो मैं बस ये कहूँ कि प्रोफेसर साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि लॉज के ऊपर इम्प्लीमेंट जब तक नहीं करेंगे हम शहरी, तो तब तक वो किताबों में ही बन जाएगा। ऐसे ही है, बिल्कुल। इस पे मैं कहती हूँ कि जब आपके पास लॉज मौजूद हैं तो लोगों को पता ही नहीं है, ऐसे शऊर ही नहीं है, बिल्कुल लोगों को पता ही नहीं, अवेयरनेस नहीं। तो यहाँ पे जो जिम्मेदारी शुरू होती है वो एकेडेमिया की शुरू होती है। अब ये ना समझिएगा कि मैंने आपके ऊपर जिम्मेदारी डाल दी, बात यह है कि वो हमारे सिलेबस में शामिल नहीं है। बिल्कुल। अगर हम अपने हकूक हमारे क्या हैं वो मैंने लॉ पढ़ा तो हमें पढ़ाया गया कि आपके जो राइट हैं वो आपकी नाक पे आगे ख़त्म हो जाते हैं और नाक के आगे आपकी जिम्मेदारी शुरू हो जाती है। तो जब तक हम ये चीज़ जो है बच्चों की किताबों में शामिल नहीं करेंगे, देखें सारे लॉज आप उनको मत पढ़ाएं, लेकिन जो ज़रूरी लॉज हैं वो आप जो शुरू के ग्रेड्स हैं उसी में सिखाने शुरू कर दें, सिविक सेंस उनको सिखाना शुरू कर दें, उनको छोटे छोटे लॉज जो हैं इंट्रोड्यूस तो कराना शुरू करें। और अगर आप ये देखें यूरोप में या अमेरिका में, वहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स हैं वो बड़ी अर्ली ग्रेड्स में पढ़ाने शुरू कर दिए जाते हैं। तो वही बच्चे जब बड़े होते हैं, जब वो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी से निकलते हैं और इदारों में जाके काम करते हैं, या पॉलिटिक्स में अगर आते हैं, जुडिशरी में जाते हैं, या साइंस में चले जाते हैं, कहीं भी चले जाते हैं, तो उनको उनके राइट्स का अंदाज़ा है, उनको जिम्मेदारी का भी पता है। और जब वो पेरेंट्स बनते हैं तो अपने बच्चों को भी सिखाते हैं। तो यहाँ पे पेरेंट्स और टीचर्स और मीडिया की तरफ मैं अब आती हूँ। मीडिया का तो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का जो मीडिया है, मैं खुद चूँकि पाकिस्तानी मीडिया से ही ताल्लुक़ रखती हूँ, आई एम सो वेरी थैंकफुल एंड ग्रेटफुल कि उन्होंने मुझे स्पेस दिया। लेकिन यहाँ पे जर्नलिज्म जो है वो आप लोगों ने और लोगों ने समझ लिया कि सिर्फ पॉलिटिकल डिस्कशंस और पॉलिटिशियंस को बुला के ही बात करने का नाम जर्नलिज्म है। ऐसा नहीं है। जर्नलिज्म इज ऑल अबाउट proximity, like things are happening around you, from the people, about the people, for people. तो ये चीज़ें डिस्कस ही नहीं हो रही। आपका जो शो है यहाँ पे जर्नलिज्म हो रहा है क्योंकि अभी तक हमने किसी के ऊपर इल्जाम नहीं लगाया। एग्जैक्टली हमारे इस प्रोग्राम का मकसद ही यही होता है कि हम अवेयरनेस क्रिएट कर सकें, ना कि एग्जैक्टली किसी को पॉइंट आउट करें। मज़ीद आगे चलकर डिस्कशन के सिलसिले को बढ़ाते ब्रेक की जाने बढ़ने पे यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक नाज़रीन। सचराम एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि रियासती कवानीन और मुआशरे की ज़िम्मेदारी। नाज़रीन हमने ख़ुद को और अपने मुआशरे को और अपने मुल्क को कामयाब बनाना है। जो भी हमारी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव, जो भी प्रॉब्लम, जो भी मसले मसाइल हैं, उनके सलूशंस की जानिब बढ़ना। यकीनन ये ज़िंदगी है, इसमें प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, लेकिन उसका ये मकसद या ये मतलब नहीं कि उन प्रॉब्लम्स के साथ हम रहना सीख लें, नहीं, बल्कि अल्लाह पाक ने हर इंसान को डिफरेंट सलाहियतें दी हुई
हुई हैं, डिफरेंट जो है वो अक्ल सोच दी हुई है, तो उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस निकाले जाए, उनको डिस्कस किया जाए। और जो हम बार बार अपने हकूक़ की बात करते हैं, हकूक़ के साथ साथ हमने फ़राइज़ का भी ख्याल रखना है, और जो हमारे मुआशरे के कवानीन हैं, जो लॉज़ हैं, उनकी पासदारी करनी, उनका एहतराम करना है, अपनी ज़िम्मेदारियों को समझना है और बर वक्त उनको अदा करना है। हमारे आज के इस अहम मौजू पर डिस्कशन के लिए मेहमान हमारे साथ मौजूद है। एक दफ़ा फिर से उनका तारुफ करवाते हैं। हमारे साथ हैं जी सद्दफ़ अली साहिबा, उनके साथ हैं मोहम्मद ज़ेब खान साहब, उनके साथ हैं जी अरूज रज़ा साहिबा। मेहमानों का शुक्रिया वक्त देने का। नाज़रीन, आज के मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं लाइव कॉल के जरिए, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। जी अरूज साहब, आप ही की तरफ आते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले आप ही से डिस्कशन का सिलसिला जारी था, मीडिया के किरदार के हवाले से बात की जा रही थी, कंटिन्यू कीजिए। मैं समझती हूँ महविश के जो पहले हम बात कर रहे थे एकेडेमिया का किरदार और फिर मीडिया का किरदार जो है एक इंस्टीट्यूशन का होना चाहिए, क्योंकि मीडिया जो है वो तरबियत कर रहा है, और तरबियत हो रही है घरों में बैठे हुए लोगों की भी, पेरेंट्स की भी हो रही है, बच्चों की भी हो रही है, बूढ़ों की भी हो रही है। तो मीडिया का जो किरदार था या जो समझा गया कि रियासत में एक सस्टेनेबल सोसाइटी या एक वेल डेवलप्ड सोसाइटी को बनाने के लिए मीडिया को लाया जाए। मीडिया तो आ गया, लेकिन मीडिया डिस्ट्रैक्ट हो गया। मीडिया जो है अपनी उस जिम्मेदारी को भूल के पॉलिटिक्स में पड़ गया, रेटिंग में पड़ गया। तो मीडिया का जो किरदार था, मैं समझती हूँ कि वो मीडिया नहीं अदा कर रहा। मीडिया का किरदार ये होना चाहिए कि चूंकि उसके ऊपर तरबियत की जिम्मेदारी है, तो वो अपनी इस जिम्मेदारी को भरपूर तरीके से, ऐसे तरीके से अंजाम दे। क्योंकि अभी इस वक्त हम घरों में बैठे हुए लोगों से बात कर रहे हैं, हमारे जो आवाज की जो टोन है वो तक उनको कुछ ना कुछ सिखा रही है कि बोला किस तरह से जाए, ना कि ये कि हम यहाँ बैठ के लड़ाइयाँ शुरू कर दें, तो वो भी घरों में बैठ के। और मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे जो मीडिया हाउसेज हैं, वहाँ पे लोगों को प्रॉपर लड़ने की तरबियत दी गई, जो कि घरों में आप देखें कि आजकल हर घर में कन्फ्रंटेशन चल रही है, लड़ाई चल रही है। कहाँ से आया वो कल्चर? पहले तो हमारे घरों में ऐसा नहीं था। मेरे बचपन में मेरे घर में कोई किसी को कन्फ्रंट नहीं करता था, कोई किसी के ऊपर बहुत ज्यादा ऊंची आवाज में बात करने को भी बुरा समझा जाता था। एग्जैक्टली, हार्शली क्रिटिसाइज नहीं करता था, ब्लेम नहीं करता था। ऐसे ब्लेम करने से पहले सोचा जाता था। लेकिन मीडिया ने उनकी ऐसी तरबियत कर दी है कि अब वो किसी दूसरे की बात नहीं सुनते, हर घर में लड़ाई हो रही है। तो मैं समझती हूँ तालीम के साथ साथ तरबियत की, बल्कि अब मेरा ये ईमान है तालीम से पहले तरबियत की जरूरत है। तो जब तक ये तरबियत की जिम्मेदारी जिन इदारों के ऊपर है, वो इसको सही तरीके से अदा नहीं करेंगे, सही तरीके से समझेंगे नहीं, तो मैं समझती हूँ कि वो बदयानती कर रहे हैं अपने प्रोफेशन से। वो ना सिर्फ बदयानती कर रहे हैं, वो अपनी जो सैलरी ले रहे हैं अपने प्रोफेशन से, वो हलाल की भी नहीं है। ये भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि हमारे ऊपर वो जिम्मेदारी है कि हमने लोगों का के जो हकूक हैं वो उनको बताने हैं, तो जिम्मेदारियां भी याद करवानी है। हमने सिर्फ उनको लड़ना नहीं सिखाना, बल्कि हमने उनको बर्दाश्त करना भी सिखाना है। तो जब तक हम उनको बर्दाश्त करना, दूसरे की बात सुनना नहीं सिखाएंगे महविश, तब तक मीडिया का जो किरदार है वो क्वेश्चनेबल रहेगा। एग्जैक्टली। सद्दफ़ साहिबा, हम सब की ज़िम्मेदारी है तरबियत करें, काउंसलिंग करें, लोगों को अवेयर करें, शऊर दें। हम हकूक़ व फ़राइज़ की बात करते हैं, पुरअमन मुआशरे की बात करते हैं। जब तक हम इन तमाम तर चीज़ों को समझेंगे नहीं, ज़िम्मेदारियों को नहीं समझेंगे, वो अदारे जिनकी ज़िम्मेदारी है तरबियत करना, काउंसलिंग करना, वो अच्छे तरीके से गाइड नहीं करेंगे तो मुआशरा पुरअमन नहीं हो सकता। जी महविश, बिल्कुल ऐसे ही है। मैं बीच में सिर्फ कुछ चीज़ें ऐड करना चाहूँगी कि हमारे यहाँ पे अक्सर एक मिसाल दी जाती है मगरिब ज़दा माशरा। आप मगरिब को क्रिटिसाइज़ करते हैं बाकी सारी चीज़ों के लिए, लेकिन मगरिब की अगर आप कुछ अच्छी चीज़ें अडॉप्ट कर लें तो इसमें हर्ज नहीं है। ठीक है। जैसे हम अपने टॉपिक की तरफ अगर दोबारा आते हैं कि कवानीन बने हुए हैं, कवानीन पाकिस्तान के भी बहुत अच्छे कवानीन बने हुए हैं, पर्नेटिव बने हुए हैं, सब कुछ है। लेकिन बीच में प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है? जहाँ पे आप उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे। ठीक है, आप अपने हकूक़ की बात करते हैं, तो क्या फ़राइज़ अदा करने के लिए आपने उनके ऊपर कोई इम्प्लीमेंटेशन लगाई है? यहाँ पे तो वो मार धाड़ और इस तरह का माहौल स्टार्ट हो जाता है। लेकिन अगर आप मगरिब की कुछ अच्छी चीज़ें लें तो वो बड़े प्यार के साथ आपके ऊपर जुर्माना
ڈال دیتے ہیں, ٹھیک ہے. نیکسٹ ٹائم آپ اپنی گاڑی کل جگہ پہ پارک نہیں کریں گے, آپ گند باہر نہیں پھینکیں گے. ایون کہ اگر آپ کے بنز ہیں, آپ نے جو بنز کے 3 بنے ہوئے ہیں وہ بھی آپ نے غلط ڈال دیا تو وہ بھی آپ کے اوپر جرمانہ ہے. آپ نے اگر ڈرائی, ہاں جی ہاں بالکل, ہمیں راہ چلتے ہوئے جو ایک ٹریفک رولز کی خلاف ورزی ہے وہ لوگ شوق سے کرتے ہیں, شوق سے کرتے ہیں, لیکن بچے ان کے ساتھ بیٹھے ہو تب بھی وہ کریں گے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال اسلام آباد کی دوں گی کہ جہاں پہ آپ سیٹ بیلٹ بھی لگائیں گے, اگر آپ موٹر بائک پہ بیٹھے ہیں آپ ہیلمٹ بھی پہنیں گے, کیونکہ آپ کو خوف موجود ہے کہ آگے کوئی ٹریفک پولیس والے کھڑے ہوں گے اور وہ آپ کو جو ہے جرمانہ کر دیں گے. یہی چیز اگر آپ راولپنڈی اور اندرون شہر میں آ جائیں یا اندر, وہاں پہ آپ ایسا نہیں کریں گے. تو ہمیں یہ چیز جو ہے اس کو ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے امپلیمنٹیشن بڑی اسٹرانگ کرنی پڑے گی کہ جہاں کچھ ایسا ہو, جب تک ہم قانون کو امپلیمنٹ نہیں کریں گے لوگوں کو اندازہ نہیں ہوگا, شعور ان میں ایسے ہی ڈیولپ ہوگا. دیکھیں میڈیا کا رول تو ہے ہی ہے, اور روت صاحبہ نے بڑی اچھی بات کی کہ ہمارے سلیبس میں بھی جو انیشل چیزیں ہیں, لاز ہیں یا کچھ ہمارے حقوق ہیں, وہ بچوں کو ان کے بارے میں نالج ہونی چاہیے. لیکن شعور ان کا کس طرح سے ڈیولپ ہوگا کہ اگر آپ کوئی ایسا جرم کر رہے ہیں, قانون توڑ رہے ہیں, تو اس میں اس کے رسپانس میں آپ کو ایزیلی جانے دیا یا آپ کو نیکسٹ ٹائم کے لیے کوئی ایسی پنشمنٹ دی گئی کہ جس سے آپ کو یہ یاد رہے گا کہ میں نے یہ ٹریفک سگنل نہیں توڑنا, میں نے ہیلمٹ پہننا ہے, سیٹ بیلٹ لگانی ہے. اسی طرح اگر بڑی آپ جرائم کی طرف آ جائیں کہ اگر میں نے چوری کی تو مجھے جو ہے مجھے قید ہو جائے گی, جرمانہ ہو جائے گا, اس طرح کی چیزیں ہیں. موبائل سنیچنگ پہ آ جائیں تو اگر وہ فوری آپ کو انصاف ملنا شروع ہو جائے. جہاں ہم اپنے مال و جان کی حفاظت کی ضمانت مانگتے ہیں, وہیں پہ دوسروں کے لیے بھی ہم نے ان کی بھی حفاظت کریں, ان کی بھی, وہاں پہ وہی بات آ جاتی ہے کہ یہ امپلیمنٹیشن بڑی ضروری ہے. ہم پولیس پہ بھی اگر ہم کہتے ہیں کہ پولیس والوں کو سم ٹائم بلیم کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کو جتنا برڈنائزڈ کیا گیا ہے وہاں پہ ان کو بھی فیسلٹیز دینے کی ضرورت ہے, جگہ جگہ کیمراز لگانے کی ضرورت ہے. یہ گورنمنٹ نے ہی امپلیمنٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, حکومت کی کیا ذمہ داری اس پہ بھی آگے چل کے بات کریں گے. بریک کی جانب ہم نے بڑھنا. ناظرین ہمارے ساتھ پھر ملتے ہیں بریک کے بعد. تھوڑی آپ روشنی ڈال دیں. ویلکم بیک ناظرین. سرچرا میں دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ ریاستی قوانین اور معاشرے کی ذمہ داری. ناظرین حکومت کی بات کریں یا قوم کے ایک شہری ہونے کی بات کریں تو یقیناً ہم سب کی ذمہ داریاں ہیں کہ ہم اپنے معاشرے کو اور ملک کو کامیاب بنائیں. محمد زیب خان صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے صدف صاحبہ نے حکومتی ذمہ داریوں کی طرف اشارہ کیا, تو حکومتی سطح پہ ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں اور کس طرح سے ایک عام شہری کو اس کے بارے میں اویئرنیس ہو؟ اچھا جی, وہ میں آپ کو اس میں بتاؤں نا کہ جنرلی آپ لوگ سن رہے ہوں گے پولیٹیشنز بھی, حکمران طبقہ جو عموماً یہ وہ کہتے رہتے ہیں کہ ہم اسٹیٹ کے ریٹ کو نا چیلنج نہیں کھونے دیں گے, اور جو بھی اسٹیٹ کا ریٹ چیلنج کریں گے ہم ان سے سختی سے نمٹیں گے اور ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. اچھا, لیکن پھر یہ بندہ سوچے کہ اسٹیٹ کے ریٹ کو آپ خود کتنا وائلیٹ کرتے ہیں ایز انسٹیٹیوشن. میں نام نہیں لینا چاہتا, لیکن آپ دیکھیں کہ کون سا انسٹیٹیوشن ہے جو اس اسٹیٹ کے ریٹ کو اور قانون کی عملداری کو وہ خود چیلنج اور وائلیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب اس سے میسج کیا جاتا ہے سوسائٹی میں؟ میسج یہ جاتا ہے کہ جب آپ پاورفل ہو تو آپ کو امیونٹی ہے اور آپ کو کوئی نہیں, آپ لا جو بھی کنسٹیٹیوشن وائلیٹ کرے, آپ قانون کے خلاف ورزی کرے اور آپ جو مرضی ہے کرے, آپ کے لیے کوئی, یہ جو بات ہے نا کہ قانون کی عملداری, یہ تو ایک غریب اور عام لوگوں کے لیے ہے, لیکن اس سے ایک بہت بڑا ڈینجرس میسج جاتا ہے سوسائٹی میں. پھر جس کا جہاں بس چلے وہ قانون کو وائلیٹ ہی کریں گے. تو یہ صرف اناؤنس کرنا کہ اسٹیٹ کے ریٹ کو ہم امپلیمنٹ کریں گے, ہر کاسٹ پہ کریں گے, اور اس کے لیے ہم پولیس اور رینجرز اور یہ ڈپلائی کریں گے, اور ہم ٹیئر گیس استعمال کریں گے, بروٹ فورس یوز کریں گے,
یہ پریشر ٹیکٹکس یوز آف فورس کچھ دیر کے لیے تو کام کرے گا لیکن یہ بہت ڈیوریبل نہیں ہے. اسٹیٹ کو ریٹ کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے وہ کہتے ہیں چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. یہ پہلے اپنے سیٹ این ایگزامپل. اب اگر آپ پرائم منسٹر ہے, اگر آپ آرمی کے ادارے سے تعلق ہے, جوڈیشری سے ہے, میڈیا سے ہے, جہاں بھی پاور سٹرکچر پہ آپ ہیں, آپ ایگزامپل سیٹ کریں کہ ہم سب سے زیادہ ابائڈنگ سٹیزنز ہیں. پھر سوسائٹی میں لوگوں کو یہ میسج جائے گا کہ یس وی شوڈ فالو لا ایز ویل, اگر یہ اتنے پاورفل لوگ بھی کرتے ہیں. ایک بات. دوسرے میں تھوڑا سا ایک بات ایڈ کروں. جی ضرور ضرور. دیکھیں ایک ہمارا سوسائٹی کے اینڈ پر بھی ایک مسئلہ ہے. آپ نے دیکھا جی لنچنگ, ایک سری لنکا کے شہری کو آپ نے دیکھا کہ اس کو کس طریقے سے بروٹلی ہی واز کلڈ, ڈریگڈ, اور اس کو. اچھا ہمارے سوسائٹی کا ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ اگر جسٹس نہیں ہو رہا یا ان کے ایکسپیکٹیشنز کے مطابق جسٹس نہیں ہو رہا تو پھر مجھے قانون اپنے ہاتھ میں لینا چاہیے اور مجھے خود جسٹس, موب جسٹس جس کو کہتے ہیں. دیکھیں ایک چیز ہم یاد رکھیں ایز اے سوسائٹی, ہمارا یہ کام ہی نہیں ہے کہ ہم جسٹس دے دے لوگوں کو. اچھا ڈیو پروسیس آف لا ہے, یعنی کسی نے کوئی آفینس, کوئی کرائم کمٹ کیا, اب یہ ایک قانون کا قانون بھی ہے اور اس کا ایک پروسیس بھی ہے کہ وہ اپنا دیٹ ول ٹیک اٹس اون کورس. وہ ڈیو پروسیس اپلائی ہے, ان کو بھی ڈیفینڈ کرنے کا موقع ملے گا, سنا جائے گا. ورنہ اگر آپ اپنے آپ کو اس جگہ رکھ دیں, آپ کے ساتھ کوئی اس طرح واقع ہو جس طرح مردان میں ایک لڑکے کے ساتھ ہوا, اس کے مشعل کے ساتھ, اور اس طرح, آئی تھنک ایز اے سوسائٹی ہماری بھی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ ہم رول آف لا کو جتنا وائلیٹ کریں گے وہ قانون فردر کمزور ہو جائے گا, وہ انسٹیٹیوشن فردر کمزور ہو جائیں گے. تو ہم ایک طرح چاہتے ہیں کہ انسٹیٹیوشن نے جسٹس نہیں کیا. بائی جسٹس کیسے کرتا ہے جب آپ نے خود اس اداروں کو کمزور کر دیا ہے. تو اسٹیٹ کے لیول پر بھی ریٹ کی وائلیشن ہو کر تو وہ رول آف لا کمزور ہوتا جائے, اور سوسائٹی بھی ٹیک لا انٹو دیئر ہینڈز اور موب جسٹس کر کے وہ انسٹیٹیوشن کو جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے اور ادارے ہیں جسٹس کے کمزور کر کے, تو اس کی وجہ سے قانون پھر ہم دیکھیں اس کے نتائج کیا ہے. کرائم ریٹ بڑھتے ہیں اور اس کی وجہ سے وائلنس, اور اس کی وجہ سے نقصانات اور پراپرٹیز کو اور بہت سارے چیزوں کو, جان و مال کو. اس وقت ایسی کنڈیشنز کا ہمیں سامنا ہے. جی تو اس لیے ہمیں نا سوسائٹی کو بھی ہم رول آف چاہے کچھ بھی لا ہو ہم اس کو پریزرو کرے اور اس کے ساتھ ہم اسی کو دے کر, اور اسی طرح اسٹیٹ بھی اپنی ذمہ داری اس حوالے سے پورا کرے. تو میرے خیال میں لا جو ہے وہ دونوں کی اس میں ہے, فائدے میں ہے, اسٹیٹ کے اپنے وجود کے لیے بھی اور سوسائٹی کو بھی ترقی اور اس کے امن کے لیے ضروری ہے کہ رول آف لا ہو. اگر نہ ہو تو نہ اسٹیٹ پھر رہ سکتا ہے, سروائیو کر سکتا ہے, اور نہ سوسائٹی. ایگزیکٹلی, بالکل. ہر انسان کو اپنی ذمہ داری سمجھنی ہے اور اس کے مطابق ہی اپنی زندگی کو بسر کرنا ہے. اور جب آپ کی طرف آتے ہیں پرابلمز ڈیفینیٹلی ہر ملک کے اندر ہے, ہم صرف پاکستان کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتے, لیکن چونکہ ہم بات اپنے ملک کی کر رہے ہیں, اپنے ملک کی سلامتی کی بات کر رہے ہیں, پرابلمز ہیں, بے شمار پرابلمز ہیں. یہ ہمارے پروگرام کا ٹائم بھی اس پرابلمز کو ڈسکشن کرنے لگے تو یقیناً کم ہے. سولوشنز بہت زیادہ ضروری ہیں. کس طرح سے ہم چیک اینڈ بیلنس اور توازن برقرار رکھیں کہ پرابلمز ٹھیک ہے آ چکی ہیں لیکن اس کا سامنا کرنا ہے, اس کے سولوشنز نکالنے. مہوش, یہ جو آپ نے کویسچن کیا یہ بہت سارے پرابلمز کی طرف اشارہ ہے. دیکھیں جب ایک ہم بات کرتے ہیں نا ڈیولپڈ کنٹری کی, تو ڈیولپڈ کنٹری کے جتنے پروجیکٹ پاکستان میں لائے جاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں وہاں پہ تو یہ بڑے اچھے اس کے نتائج آئے ہیں تو پاکستان کے لیے بھی یہ بڑے اچھے نتائج آئیں گے, یہ غلط ہے. صحیح. ان سوسائٹیز کے جو کسٹمز ہیں, ٹریڈیشنز ہیں, وہاں کے لوگ, وہاں کا کلچر, وہاں کے ڈائنامکس, وہاں کے جو پیراڈائمز ہیں, ایون جیوگرافیکل, کلائمیٹ, ایوری تھنگ از ڈفرینٹ فرام آور کنٹری, فرام آور نیشن. اب یہ بڑی زیادتی کرتے ہیں ہم کہ وہ والا ماڈل اٹھا کے تو ان کے اوپر مسلط کر دیتے ہیں, کمپیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہمیں اپنے لوگوں کو, اپنے رسم و رواج کو, اپنے لوگوں کے جو سوچنے کا سٹائل ہے اس کو اور ان کے ریسورسز کو پہلے سمجھنا ہوگا, اس کے بعد ہم پالیسیز بنائیں. اور مجھے پچھلے دنوں اعتراض آ رہا تھا. ٹھیک ہے عروج, بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد یہیں سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन, सर्च पर एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुश आमदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि रियासती कवानीन और मुआशरे की ज़िम्मेदारी। नाज़रीन, मुआशरे के अंदर हमारे मुल्क की बात करें या एक आम शहरी होने की बात करें तो यकीनन हर इंसान की ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम उन प्रॉब्लम्स के सलूशंस की जानिब बढ़ें और ज़िंदगी को, अपने मुआशरे को, अपने मुल्क को कामयाबी की तरफ लेकर आने की कोशिश करें और ज़िम्मेदारियों को समझें। और सब आपकी तरफ आते हैं। ब्रेक पर जाने से पहले आप ही से डिस्कशन का सिलसिला जारी था। प्रॉब्लम्स बेशुमार है, सॉल्यूशंस की हम बात कर रहे थे, कंटिन्यू करें। सॉल्यूशन की हम बात कर रहे थे महविश, और हम ये भी बात कर रहे थे कि हमारी जो सोसाइटी को चैलेंजेस का सामना है तो उसकी रीजंस क्या है। सबसे पहले तो हमें वो भी देखनी चाहिए। तो मैं बात कर रही थी कि जो मगरिब से या बाहर की दुनिया से इंपोर्ट किए हुए कवानीन हैं वो हम मुसल्लत करने की कोशिश करते हैं अपने उन पाकिस्तानियों के ऊपर जिनकी ना तरबियत अच्छी हो रही है, ना तालीम उनको अच्छी मिल रही है, ना ही उनकी सेहत अच्छी है। तो हम उनको क्या सिखा रहे हैं। पिछले दिनों हमारे पास एक चीज़ आई जी, बाहर से एक एजेंडा आया है, एनजीओज जो हैं इंटरनेशनल, वो ये कहती हैं पब्लिक अकाउंटेबिलिटी को प्रमोट करें। और भाई पब्लिक अकाउंटेबिलिटी इसलिए वेस्ट में कामयाब है क्योंकि वहाँ पे इदारे, सोसाइटी सबको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, सबके राइट्स सिक्योर हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी डिफाइंड हैं वहाँ पर। तो वहाँ पे पब्लिक अकाउंटेबिलिटी ठीक है, आपका राइट है। यहाँ पे पब्लिक अकाउंटेबिलिटी का मतलब ये नहीं है कि आपने एक अनपढ़ शख्स को ये कह दिया इसका सर उड़ा दो क्योंकि इसने तुम्हें जस्टिस नहीं दिया, इसका मोबाइल छीन लो क्योंकि तुम्हारे पास पैसे नहीं है। पब्लिक अकाउंटेबिलिटी और चीज़ है, और आपका जो रेसिपिएंट है, जो रिसीव कर रहा है ये आइडिया, वो इसको समझ नहीं रहा, सोच नहीं रहा, वो इसको गलत परसीव कर रहा है। तो आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले तो उसको बताना है ये है क्या सही, और फिर इसको स्टेप वाइज आप इसको डिस्ट्रीब्यूट करें। देखिए, आप इसको एक आम आदमी या एक ऐसा शख्स जिसने 10 जमातें नहीं पढ़ी, जिसको लॉ का कुछ नहीं पता, और आप उसे ये कहें कि पब्लिक अकाउंटेबिलिटी तेरा राइट है, जो तुझे नहीं मिल रहा तो इसके ऊपर बात कर, बिल्कुल बात करो सही, लेकिन कानून हाथ में नहीं लेना। कानून भी बताएं कि यहाँ पे तुम्हारी ये लिमिट्स हैं, इसके आगे ये बेटा पनिशमेंट भी हो सकती है, फांसी भी चढ़ सकते हो तुम। तो अभी तक जो जितनी भी इंटॉलरेंस के केसेस हमारे मुल्क में आए जिसमें लोगों ने कानून हाथ में लेकर लोगों की जिंदगियां ले ली, लोगों को कत्ल कर दिया, वो जब मैंने उन लोगों में से कुछ जो मॉब मेंटालिटी है कि एकदम पाकिस्तान में क्यों उठ के सामने आई, इससे पहले तो मॉब मेंटालिटी होती भी थी तो कई सालों में आता था एक आध वाकया, अब इतना फ्रीक्वेंट ये रेपिटेशन हो रही है ऐसे वाकयात की, क्यों? तो मॉब मेंटालिटी को अगर आप दे दें कि जी पब्लिक अकाउंटेबिलिटी तेरा राइट है तो वो उसको इसी तरह से इस्तेमाल करेगा। तो हमें सबसे पहले ये जो अकाउंटेबिलिटी का जो इख्तियार है ये इदारों के पास ही रहने देना चाहिए, और जो जिसको कंप्लेन है वो इदारों के पास जाए, तो प्रॉपर और अदारे जो है वो अपनी जिम्मेदारियों को समझे, अपनी जिम्मेदारी अदा करते हुए, और लोगों को इतना डिले ना करें जस्टिस को कि लोग ये सोचने पे मजबूर हो जाएं और यकीन कर लें कि मुझे तो इंसाफ मिलना नहीं है, मैंने अपना इंसाफ खुद करना है। एग्जैक्टली। जी सदफ साहिबा, चंद मिनट्स हमारे पास हैं, आप क्या कहेंगे नाज़रीन को? साहिबा ने एक्चुअली वो हमारी लॉ का एक रूल भी है कि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड, तो उसमें ये है कि आप जितनी फौरी और जितना जल्दी इंसाफ का प्रोसीजर तेज़ करेंगे और हमारी अदालतें लोअर लेवल पे भी और हायर लेवल पे भी जल्दी इंसाफ फराहम करेंगी, एक आम बंदे को भी उसी लेवल तक, जब किसी ख़ास बंदे को अगर उसका केस सुना जाता है तो एक आम आवाम का भी केस उसी जल्दी उतना ही स्पीडी ट्रायल हो, तो फिर वहाँ पे जो है ना वो बैलेंस माशरा क्रिएट होगा। और जो हमारे एक रूल है कि ऑल पर्सन्स आर इक्वल बिफोर द लॉ, तो इसको बड़ा ज़रूरी है इम्प्लीमेंट करना। ऐसा नहीं है कि अगर एक आम बंदा जो है वो क्यू में खड़ा है तो एक पॉलिटिशियन भी क्यू में खड़ा होगा। अगर एक बंदा ट्रैफिक रूल्स को फॉलो कर रहा है तो वो किसी MPA या MNA की ये जरूरत नहीं होनी चाहिए, इम्प्लीमेंटेशन इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि वो उस रूल को ब्रेक ना करे, वो इक्वल एक ही लेवल पर चलना चाहिए। ये हम अपने मगरिब ज़दा माशरे की जो बात करते हैं, मगरिब से ये चीज़ें अगर हम अडॉप्ट कर लें ना, छोटी छोटी चीज़ें, और फिर हायर लेवल पे भी यही चीज़ें कि जो राइट्स एक आम बंदे को हासिल है वही राइट्स एक बड़े बंदे को, मिनिस्टर को हासिल है, MPA को, MNA को हासिल है, तो वहीं पे माशरा जो है वो स्टेबल होकर चलना शुरू हो जाएगा। जब तक हम इक्वालिटी इन जस्टिस नहीं प्रोवाइड करेंगे तब तक माशरा इंतशार का शिकार रहेगा। और जैसे
عروج نے بات کی کہ موب مینٹالٹی یہ انتشار کی وجہ ہی یہی ہے کہ آپ کے پاس جو بیلنس آپ بیلنس معاشرہ نہیں دے رہے، بیلنس انصاف نہیں دے رہے. ایگزیکٹلی، انصاف ہوگا تو معاشرہ ترقی یافتہ ہوگا. جی محمد زیب خان صاحب چند سیکنڈ ہے میسج آپ کا. بس اتنا ہی کہوں گا کیونکہ ٹائم کم ہے کہ ہم پہلے تو اس ملک کو اون کر لیں. ٹھیک ہے، یعنی ہم اپنے صوبائیت مینٹلٹی سے، وہ جس کو کہتے ہیں ٹرائبل مینٹلٹی، اس سے تھوڑا سا نکل جائے. ہم نے اپنے مسلک کو، اپنے صوبائیت کو، اپنے زبانوں کو، ذاتوں کو، اس سے اوپر پہلے تو اس ملک کو اون کر لیں. بالکل ایسے. جب ملک کو ہم اون کریں گے، پاکستان کو جس کو ہم کہتے ہیں پاکستانیت، جب یہ چیز آئے گی تو اس کے قانون کا بھی احترام ہمارے، تو ہمارے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز، میڈیا، پیرنٹس، ریلیجیس لیڈرز، ایوری ون should promote this پاکستانیت thing کہ یہ ہم اس ملک کے ہیں، یہ ملک ہمارا ہے، اس کے حفاظت ادارے ہمارے ہیں، اس کے ایسٹس ہمارے ہیں، اس کی پراپرٹی ہمارے ہیں. بالکل، ذمہ داری کو سمجھے گے تو یقیناً کامیابی جو ہے مقدر بنے گی. ایگزیکٹلی، ٹائم بالکل ختم ہو چکا ہے. محمد زیب خان صاحب بہت شکریہ مہمانوں کا، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین یقیناً ہم اپنی ذمہ داری کو سمجھیں گے، اس ملک کی حفاظت کریں گے تو ترقی ہمارا مقدر بنے گا. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اپنے پیاروں کے ساتھ رہیں. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.